बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, हड्डियों की मजबूती के लिए हमें कैल्शियम की ज़रूरत होती है। खून की कमी को दूर करने के लिए आयरन बेहद मुफीद है। जिस्म की थकावट और कमज़ोरी के लिए पोटेशियम हमारे जिस्म की बड़ी अहम ज़रूरत है। इसी तरह दांतों की हिफाजत के लिए और हड्डियों की हिफाजत के लिए विटामिन सी हमें मुनासिब मिक़दार में लेना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। और आखिरी बात करूँगा कि क़ुव्वत मदाफ़त को बढ़ाने के लिए हमें विटामिन डी की बेहद ज़रूरत होती है। तो दोस्तों, मैं वसीम अनवर, वसीम टिप्स फॉर हेल्थ की तरफ से आपके साथ शेयर करना चाहूँगा कि अल्लाह की बनाया हुआ एक बेहतरीन दरख्त जिसे हम सुहांजना यानी मोरंगा कहते हैं, ये इन तमाम खसूसियात का हामिल है। यानी कि ये तमाम न्यूट्रिशन और विटामिन्स इसके अंदर भरपूर मिकदार में पाए जाते हैं, जो कि ना सिर्फ हमारी सेहत को मेंटेन करते हैं बल्कि हमारी बीमारियों से भी हमें महफूज रखते हैं। तो दोस्तों, मैं बताना चाहूँगा कि मोरंगा यानी सुहांजना हमारी सेहत के लिए बेहद मुफीद है कि इसमें विटामिन ए, बी, सी और इसके साथ साथ ये हमें मोटापा और शुगर की अलामत को भी कम करने में हमें बहुत ज़्यादा मदद करता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा कि मोरिंगा यानी सुहांजना का इस्तेमाल किस तरह हम कर सकते हैं और कौन सी आसान रेसिपीज़ हैं जिससे हम सुहांजना से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं, ताकि इसका इस्तेमाल हमारे जिस्म को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा पहुँचा सके। तो दोस्तों, सबसे पहली जो मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा वो तो इसके पत्तों का पाउडर ही है। वैसे तो सुहांजने का पूरा दरख्त ही इंसानी सेहत के लिए बेहद मुफीद है, क्योंकि इसमें बेशुमार तिब्बी अफादियात पाई जाती हैं। लेकिन आम तौर पर चूँकि एक दरख्त में इतने पत्ते होते हैं कि एक कॉलोनी के लिए 1 या 2 दरख्त काफ़ी होते हैं, इसलिए इसके पत्तों का इस्तेमाल ज़्यादा मुफीद रहेगा। इसका तरीक़ाकार ये होना चाहिए कि इसके पत्तों को उतारें, उनको धोकर खुश्क कर लें और छाँव में इसको खुश्क करके आप इसका पाउडर बना लें। बोतल में ही इसको रख कर महफूज कर लें और इसकी 1 चमची सुबह नाश्ते के बाद इस्तेमाल करने से आप बेशुमार फ़ायदे उठा सकते हैं। अगर किसी शख्स को ज़्यादा कमज़ोरी है या शुगर का मसला है तो वो इसकी 1 छोटी चमची सुबह शाम 2 दफ़ा दिन में खा सकता है। चूँकि इसका जायका काफ़ी तल्ख़ होता है, इसलिए अगर वो ना खाया जा सके तो आप आधी चमची के बराबर सुहांजना उसका बारीक किया हुआ पाउडर और उसको आप कैप्सूल में भर लें और 2-2 कैप्सूल सुबह शाम इस्तेमाल करें। दोस्तों, सुहांजना का इस्तेमाल हमें शुगर की अलामात से बचाता है, तो इसके लिए मैं इनसे भी गुजारिश करूंगा कि वो सुहांजने का पाउडर का इस्तेमाल करें। लेकिन दोस्तों, पाउडर के साथ साथ मैं ये भी गुजारिश करूंगा, अगर अपने रोटी के आटे में 1 चमची सुहांजना के पाउडर की मिला ली जाए तो इससे आपको शुगर में भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिल सकता है। यानी कि आटा जब गूँध लिया जाए पकाते वक्त उसमें सुहांजने का पाउडर मिक्स कर लें तो ये आपकी शुगर के लिए बेहद मुफीद होगा। सुहांजना का इस्तेमाल हमारे बैड कोलेस्ट्रॉल के लिए भी बेहद मुफीद है। बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए सुहांजना का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए, इसलिए कि बैड कोलेस्ट्रॉल हमारे दिल को नुकसान देता है, जिसकी वजह से ब्लड प्रेशर और हार्ट अटैक का ख़तरा रहता है। तो उसके लिए मैं आपसे गुजारिश करूँगा, इसका आप पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आप इसको रोटी में मिला के भी इस्तेमाल कर सकते हैं और आप इसकी या फिर टी बना सकते हैं। इसके 7 पत्ते लेकर और उसमें 5 दाने काली मिर्च के डाल दें और इसको 1 गिलास पानी में पकाएं। जब पक जाए, 1 कप रह जाए, तो आप इसको सुबह शाम पी सकते हैं या दिन में 1 दफ़ा भी आपके लिए बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए काफ़ी है। आप इसके अंदर इसमें थोड़ा सा खालिस शहद भी मिलाकर इसके टेस्ट को बेहतर कर सकते हैं, क्योंकि इसका टेस्ट थोड़ा सा तल्ख़ होता है। दोस्तों, जनरल कमज़ोरी और वीकनेस को दूर करने के लिए मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि अगर सुहांजना के पत्तों की टी बनाएँ और उसमें 1 चमची शहद मिलाकर रोज़ाना इस्तेमाल करें तो आपकी वीकनेस दूर होगी, क़ुव्वत मदाफ़त बढ़ेगी और आपके जिस्म में एक एनर्जी महसूस होगी। दोस्तों, शुगर और ब्लड प्रेशर के मरीज़ अगर इसका इस्तेमाल चटनी में डालकर करें तो बेहद फ़ायदा उठा सकते हैं, क्योंकि चटनी वैसे भी कोलेस्ट्रॉल को कम करने और ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में बेहद मुफीद है। आप कोई भी चटनी बना लें, जैसे पुदीना, लहसुन और धनिया की चटनी बना लें और उसमें जब आप खाने लगें तो उसमें 1 छोटी चमची मोरिंगा पाउडर की शामिल कर लें, जो कि आपके कोलेस्ट्रॉल को भी कम करेगा और आपको दीगर फ़ायदे भी देगा। इस चटनी से आप अपनी शुगर के लिए भी बेहतरी महसूस करेंगे, जिस्म में ताकत भी महसूस करेंगे और कोलेस्ट्रॉल से भी निजात हासिल कर सकते हैं। दोस्तों, बेशुमार फ़वाइद के साथ साथ मैं आपको बताना चाहूँगा कि सुहांजना यानी मोरंगा एक सुपर फूड है। सुपर फूड हमें बीमारियों से बचाती है और हमारे जिस्म की बेशुमार जिस्म की ज़रूरी विटामिन्स और मादनियात को पूरा करती है। लिहाजा सुपर फूड का इस्तेमाल आप किसी बीमारी के बगैर रोज़ाना एज ए डाइट सप्लीमेंट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। रोज़ाना के इस्तेमाल में रख कर हम बेशुमार बीमारियों से बच सकते हैं।
اس لیے لو بلڈ پریشر کے مریض اگر ایک کیپسول صبح اور شام کھائیں تو ان کے اندر نہ صرف بلڈ پریشر نارمل ہوگا بلکہ ان کے اندر خون کی کمی بھی دور ہوگی۔ اسی طرح میں بتاتا چلوں کہ اگر کوئی دوست خون کی کمی کا شکار ہے تو ان لوگوں کو چاہیے کہ آپ اس کا مورنگا کا اچار حاصل کریں یا اس کو بنا لیں۔ اس کی ریسیپیز یوٹیوب پہ موجود ہے۔ اگر اس کا اچار کی ایک پیس لے لیا جائے اور اپنے کسی بھی سالن خاص طور پر دال میں یا گوشت میں ڈال کر استعمال کریں تو آپ اس ریسیپی کی مدد سے خون کی کمی کو دور کر سکتے ہیں۔ دوستو اس ویڈیو میں مورنگا کے حوالے سے یہ بھی بتاتا چلوں کہ اس کی تاثیر کچھ گرم ہوتی ہے، لہٰذا ایسے افراد جن کا بی پی 160 سے زیادہ ہوتا ہے وہ مورنگا کا استعمال کرنے سے پہلے اپنے مولد سے ضرور مشورہ کر لیں۔ اسی طرح اگر کسی کو یرکان کی صورتحال ہے یا کسی کے LFT ہارمون زیادہ بڑھے ہوئے ہیں تو وہ بھی اپنی فزیشین سے مشورہ کر لیں۔ تاہم مورنگا کا استعمال ہماری جسم کے لیے مجموعی طور پر بے حد مفید ہے۔ یہ ضرور کوشش کریں کہ جب مورنگا کا استعمال کریں تو پانی کی مقدار تھوڑی سی زیادہ بڑھا لیں تاکہ مورنگا آپ کے اندر زیادہ سے زیادہ فائدے پہنچا سکے۔ دوستوں موٹاپا دور کرنے میں بھی سوہانجنا کا بڑا اچھا فائدہ دیکھا گیا ہے۔ تاہم سوہانجنے کو اگر اکیلا بھی اس کی ٹی بنا کر استعمال کیا جائے تو بڑا فائدہ مند ہے، لیکن اگر سوہانجنا کے 10 پتوں میں آدھی چمچی سونف کی ملا لی جائے اور اس کو پکا کر استعمال کر لیں تو انشاءاللہ اس سے آپ کے وزن میں ضرور کمی ہوگی۔ دوستو یہ بھی بتاتا چلوں دوستو سوہانجنا ان کے لیے بھی بہت فائدہ مند ہے جن کے چھوٹے بچے دودھ پیتے ہیں۔ اگر ایسی خواتین سوہانجنا کا استعمال کریں تو وہ نہ صرف بریسٹ فیڈنگ میں اضافہ ہوگا بلکہ اس کے ساتھ ساتھ بچے کی صحت بھی بے حد مفید ہوگی۔ دوستو سوہانجنا کا استعمال ہماری اسکن کے لیے بھی بے حد مفید ہے۔ اگر اس کا ماسک بنایا جائے تو اس سے بھی آپ جھریاں اور رنکلز وغیرہ کو کم کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے میں یہی گزارش کروں گا کہ آدھی چمچی سوہانجنا کا خشک پاؤڈر لے لیں، اس میں عرق گلاب ملائیں اور اس میں ملتانی مٹی کو اچھی طرح مکس کر کے اس کا پیسٹ بنائیں اور چہرے پر 10 سے 15 منٹ کے لیے لگائیں اور اس کے بعد چہرے کو دھو لیں۔ اس سے ایکنی، خارش اور اس کے ساتھ ساتھ جو کریکس پڑ جاتے ہیں اس میں بھی بہت زیادہ آپ کو فائدہ ملے گا۔ دوستو سوہانجنا کا استعمال ہمارے بالوں کے لیے بھی مفید ہے۔ اگر سوہانجنا کے پتوں کو پانی میں پکا لیا جائے اس پانی کو آپ تھوڑا سا اپنے شیمپو میں مکس کر لیں اور اس سے بال دھونے سے بھی آپ کے بالوں میں نئی قسم کی شائننگ آ سکتی ہے۔ دوستو آپ کو ایک اور بات بتاتا چلوں کہ سوہانجنا اینٹی انفلیمیٹری خصوصیات کا حامل درخت ہے، اسی لیے یہ دردوں اور خاص طور پر جوڑوں کے دردوں کے لیے بے حد مفید ہے۔ تو جوڑوں کے دردوں کے دوست اس کے 2 کیپسول صبح ضرور استعمال کریں۔ اس سے آہستہ آہستہ ان کی انفلیمیشن یعنی کہ سوج ختم ہو جائے گی، جس کی وجہ سے اس کے جوڑوں خاص طور پر گھٹنوں کے درد اور جسم کے دوسرے دردوں میں بھی آپ کو بہت زیادہ افاقہ ملے گا۔ اگر ساتھ وزن بھی زیادہ ہے تو پھر آپ اس کی ایک ٹی بنا کر استعمال کریں، اور اس ٹی کو بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے چند پتے اس کے لے کر پانی میں رات کو دھو کر رکھ دینے ہیں اور صبح اس کو بالکل معمولی سی ہیٹ دے کر یعنی کہ کوسا سا کر کے اس کو پی لینا ہے، کیونکہ اس کو زیادہ ابالنے سے اس کی کچھ پراپرٹیز کم ہو جاتی ہیں، لہٰذا اس کو زیادہ گرم کیے بغیر ہی آپ نے صبح شام پی لینا ہے، جو کہ آپ کی جوڑوں کے درد اور جسم کے دردوں کے لیے بھی بے حد مفید رہے گا۔ دوستو مورنگا کے اندر نیوٹریشنل ویلیو بہت زیادہ ہے، یہی وجہ ہے کہ یہ ہمارے جسم کے لیے بے حد مفید ہے، ہماری امیونٹی پاور کو بڑھاتا ہے، کیونکہ اس کے اندر وٹامن سی کی ایک وافر مقدار پائی جاتی ہے جو کہ ہماری ہڈیوں کے لیے اور ہمارے جسم کے لیے بے حد مفید ہے۔ دوستو اس سپر فوڈ کا استعمال آپ بغیر وجہ کے بھی کر سکتے ہیں۔ روزانہ کم سے کم تقریباً آدھی چمچی آپ ناشتے کے بعد 15 منٹ بعد آپ پانی کے ساتھ پی سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ زیادہ پانی پئیں اور اسے ضرور فائدہ اٹھائیں۔ یہ ایک نیچرل چیز ہے جو کہ ہمارے جسم کے لیے بے حد مفید ہے۔ تو دوستو میں آپ سے گزارش کروں گا کہ ہماری اس اچھی معلومات کو دوستوں تک ضرور شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔